एमकेएम पाकिस्तान ने कहा है कि कराची के चोर और सिपाही दोनों ही गैर मुकामी हैं, तो एमकेएम पाकिस्तान की बात में कितना वजन है। इसके अलावा टोबा टेक सिंह में भाई और बाप ने अपनी ही बेटी का रेप किया है और उसको जान से मार दिया है। तो आपके ख्याल में इन शफाफ लोगों को क्या सजा होनी चाहिए? इन दो पॉइंट्स पे व्लॉग में बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम पटम फहद है। एमकेएम पाकिस्तान के सरबराह हैं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। तो उन्होंने ही फरमाया है कि कराची के चोर और सिपाही दोनों ही गैर मुकामी हैं और ईद के बाद एमकेएम पाकिस्तान जो है वो लुटेरों के साथ पुरानी वाली एमकेएम पाकिस्तान होगी। तो काफी अरसे बाद खालिद साहब ने अच्छी बात की है और सही बात की है, सुलह आने सच बात की है। लेकिन बात यह है कि ये तो सभी जानते हैं कि कराची के अक्सर चोर और पुलिस दोनों ही गैर मुकामी हैं। अब आपको 18 सीटें मिल गई हैं एमकेएम, तो अब आपने सिर्फ बातें नहीं करनी बल्कि अमली तौर पे काम करना है, क्योंकि बातें तो पाकिस्तान में हर किसी को बड़ी बड़ी बनानी आती हैं। लेकिन आप जो है वो बातें बनाने के लिए नहीं है बल्कि आप आवाम की खिदमत के लिए हैं और मसलों को सॉल्व करने के लिए हैं। ये सही बात है कि कराची के चोर और पुलिस दोनों ही अक्सरियत इनकी गैर मुकामी है और इसकी वजह यह है कि कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, आबादी के लिहाज से भी, आमदनी और वसाइल के लिहाज से भी। तो ये दुनिया भर में ऐसा ही होता है कि कराची जैसे माशी हब है, तो दुनिया में जो जो शहर या जगह माशी हब होती हैं तो वहां से पूरे मुल्क से और दुनिया भर से मुख्तलिफ मजहब, रंग, नस्ल के लोग आते हैं और वहां पे पैसा कमाते हैं और वसाइल से मालामाल होते हैं, फायदा उठाते हैं। तो चूंकि पाकिस्तान पूरे पाकिस्तानियों का है, सब पाकिस्तानियों का है, तो किसी को भी कराची आने से रोका नहीं जा सकता। हाँ, इसका जो बेस्ट पॉसिबल हल है वो ये होता है कि हुकूमत प्लानिंग करती है और वो प्लानिंग ऐसे होती है कि एक शहर पे सारा बोझ नहीं आने देती और मुख्तलिफ शहर बनाती है और उनको वसाइल के हिसाब से तकसीम कर देती है। यानी किसी शहर में कुछ वसाइल होते हैं, किसी में कुछ अपॉर्चुनिटीज होती हैं, कहीं पे किसी शोबे के हवाले से जॉब होती है, नौकरियां होती हैं और किसी शहर में मुख्तलिफ और अलग तरह के कारोबार के मौके होते हैं। तो फिर होता यह है कि मुल्क भर से लोग एक शहर का रुख करने के बजाय मुख्तलिफ इलाकों, जगहों और शहरों का रुख करते हैं और वहां पे अलग अलग अपॉर्चुनिटीज होती हैं और जिसका जो भी शोबा होता है, जिसका जो भी काम होता है, जो जिसमें एक्सपर्ट होता है, तो वो वहां पे जाता है और वो अपनी जिंदगी को बेहतर करता है। लेकिन हुआ ये कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो हुक्मरानों में जो सबसे कमी है वो है प्लानिंग की। प्लानिंग का हमारे यहाँ फुकदान नजर आता है। जब 1947 में पाकिस्तान वजूद में लाया गया तो कराची एक वेल प्लान्ड सिटी होता था और यहाँ पे बहुत ही सुकून और रौनक होती थी। लेकिन फिर पाकिस्तान भर से लोग आते गए, बसते गए, लेकिन इस शहर के बसने में प्लानिंग का जो है वो अमल दखल नहीं था। तो अगर हम कराची में घूमें और देखें तो आधे से ज्यादा तो कच्ची आबादियां हैं और जो किसी मंसूबा बंदी के तहत नहीं बसाई गई, बस जो आया जिसका जहां पे जी चाहा समाया वो वहां पे रह गया, कब्जे हो गए, कच्ची आबादियां बन गई। तो इस वजह से जो कराची है वो एक बेहंगम शहर बन गया है और यहाँ पे ओवर क्राउडेड है, यानी जितनी यहाँ पे जगह है और जितने वसाइल है उससे ज्यादा लोग रह रहे हैं। फिर पाकिस्तान में महंगाई है और यहाँ पे अब इतने रोजगार के मौके नहीं है जितने लोग यहाँ पे आके बस गए हैं। तो फिर बहुत सारे जो लोग हैं फिर वो चोरी डकैती करते हैं और वो लोग चूंकि उनका इस शहर से कोई ताल्लुक भी नहीं होता, यहाँ उनकी फैमिलीज भी नहीं होती, इमोशनल कोई ताल्लुक भी नहीं होता, तो वो कराची वालों को मारने में बिल्कुल आर भी महसूस नहीं करते। फिर वो जो लोग होते हैं वो अनपढ़ होते हैं, जाहिल होते हैं, नशे के आदी होते हैं, तो उनको सिर्फ पैसा कमाना होता है आसान तरीके से, तो वो लोगों को लूटते हैं और जहाँ पे उनको कोई डर होता है, खतरा होता है, तो वो लोगों की जानें ले लेते हैं। यही वजह है कि कराची में पिछले 3 महीनों में तकरीबन 50 के करीब कराची वालों को मारा जा चुका है और इसमें इजाफा हो रहा है। तो एमकेएम पाकिस्तान का यहाँ पे मैंडेट है और इनको वोट भी मिला है, बल्कि कुछ जरूरत से ज्यादा ही वोट और सीटें मिल गई हैं कि एमकेएम पाकिस्तान वाले भी जो हैं वो हैरान और परेशान है। तो अब इनको चाहिए कि अवाम की खिदमत करें और प्लानिंग करें और कुछ ऐसे इकदाम करें कि यहाँ पे अमनो अमान कायम हो। अमनो अमान कायम होगा, चोरियां डकैतियां कम से कम होंगी, तो फिर तरक्की खुशहाली आएगी और कारोबार के मौके भी लोगों को मिलेंगे, लोग इन्वेस्टमेंट भी करेंगे अगर अमनो अमान होगा। तो एमकेएम पाकिस्तान पे बहुत ही भारी जिम्मेदारी होती है। इसके अलावा डॉक्टर खालिद मकबूल साहब कहते हैं
کہ عید کے بعد جو ہے وہ لٹیروں کو پرانی MKM سے واسطہ پڑے گا. تو آپ جو ہے وہ عید کے بعد پرانی MKM نہ بنے، آپ ابھی سے بن جائیں، تاکہ عوام یہ چاہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو کسی طرح یہ چوریاں ڈکیتیاں کم ہو جائیں، ختم ہو جائیں، اور کراچی میں سکون کا راج ہو. کیونکہ کراچی میں جو ہے کراچی والے سکون کو ترستے ہیں. تو آپ کچھ بھی کریں، آپ کسی طرح یہاں پہ شانتی لے آئیں، سکون لے آئیں، تو آپ لوگوں کی نظروں میں ہیرو بن جائیں گے. ورنہ آپ کا اگلے الیکشن میں ووٹ بینک اس سے بھی کم ہو جائے گا، اور 17 تو کیا اگلی بار پھر 7 سیٹیں ملنا بھی بہت ہی مشکل ہو جائے گا. جو دوسرا پوائنٹ یہ ہے وہ ہے توبہ ٹیک سنگھ چک جو ہے 477 ہے. یہاں پہ ماریا نام کی ایک لڑکی ہوتی تھی کیونکہ اس کو اس کے بھائی اور باپ نے مار دیا ہے. ماریا کی عمر صرف 22 سال تھی، اور انتہائی مطلب افسوس کا اور توبہ کرنے کا مقام ہے، اور بہت ہی غصہ دلانے والی خبر ہے کہ باپ اور بھائی نے اپنی ہی بیٹی اور بہن کا ریپ کیا. اور جب وہ پریگننٹ ہو گئی اور یہ بات گھر والوں کو معلوم ہو گئی، تو باپ اور بھائی نے اپنی جھوٹی انا اور ان بغیرت باپ اور بھائی نے اپنی عزت بچانے کے لیے محلے میں اپنی ہی بہن اور بیٹی کا گلا دبایا، اور گلا دبا کے اس کی گردن کی ہڈی توڑ کے اس کو مار دیا. بس وہ گھر میں ہی جو باقی لوگ بھی کھڑے ہوئے تھے، ایک اور بھائی اور اس کی بیوی، اور کوئی پینک نہیں تھا، کوئی شرم نہیں تھی. مووی بنائی جا رہی تھی، یہ مووی لیک ہو گئی، اور جب لیک ہوئی، وائرل ہوئی، تھو ہوئی، تو پھر پولیس سیکشن میں آئی، ان کو پکڑا تو معلوم ہوا کہ باپ نے اپنی ہی بیٹی کو پریگننٹ کر دیا تھا. تو بہت ہی شرم کا مقام ہے. ایسے لوگ انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں ہیں، بلکہ یہ لوگ اسلام کو اور پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں. کیونکہ اس قسم کے لوگ سائیکوپیتھ ہوتے ہیں. نہ یہ مسلمان ہوتے ہیں، نہ یہ انسان ہوتے ہیں، نہ ان میں ایٹیکیٹس ہوتے ہیں، نہ ان میں ایتھکس ہوتی ہے. کیونکہ جو بہن ماں بیٹی سے جو رشتہ ہوتا ہے تو اس کی فیلنگس ہی الگ ہوتی ہے. تو اگر کوئی انسان اس لیول پہ پہنچ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں شعور ہی نہیں ہے، عقل ہی نہیں ہے، وہ جاہل ہے، اور وہ انسان کہنے، کہلانے اور سمجھنے کا حقدار ہی نہیں ہے. تو ایسے لوگوں کو اتنی خوفناک قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے کہ اس قسم کے جو مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں وہ ڈر جائیں، اور اپنے گھر میں، محلے میں معصوم لوگوں کو جو ہے وہ عبرت کا نشان اور نشانہ نہ بنائیں. تو ان کو خوفناک سزا دینی چاہیے. اور یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے، بلکہ پاکستان میں پچھلے 4 سال میں 15,000 اس قسم کے واقعات ہو چکے ہیں کہ اس میں خواتین کا ریپ کیا گیا ہے. اور یہ جو اعداد و شماری یہ سرکاری اداروں کے ہیں. تو اب دیکھیں کہ جو سرکاری ادارے ویسے ہی اپنی گناہوں کو اور غلطیوں کو چھپانے کے لیے مشہور ہیں، تو اصل جو اعداد و شمار ہے، نمبر گیم ہے، وہ کتنا زیادہ ہوگا. اور پاکستان میں تو چونکہ آبادی بہت زیادہ ہے، اور حکومت جو ہے وہ ان کو تعلیم و تربیت نہیں کر پاتی، سیوک سائنس نہیں سکھا پاتی، تو جہالت بہت زیادہ ہے. شہروں میں ہی اتنی انتہا پسندی اور جہالت ہے. تو اگر ہم دور دراز اندرون کے علاقوں کی بات کریں، گاؤں موٹوں کی، تو وہاں پہ تو بہت زیادہ جہالت ہے. نہ وہاں کے رہنے والوں کو مذہب کا پتہ ہے، نہ تمیز ہے، نہ تہذیب ہے، نہ اخلاقیات کا پتہ ہے، نہ لائف اسٹائل کا پتہ ہے. اکثریت کو، سب کو نہیں، اکثریت کو. تو ایسی جگہوں پہ پوری برادریاں ہوتی ہیں، ان کا مائنڈ سیٹ ایک ہی ہوتا ہے. تو یہ لوگ اپنے ماں بہنوں کے ساتھ اس قسم کی نیچ حرکتیں کرتے ہیں، اور پھر ایسی خبریں جو ہیں وہ نکلتی ہی نہیں ہیں ان جگہوں سے. کیونکہ وہاں پہ ایک ہی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہوتے ہیں جن کے لیے اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ ایک عام سی بات ہوتی ہے. تو جو ہماری جو اتنی زیادہ آبادی ہے ضرورت سے زیادہ، یہ ہمارے لیے دہشت گردی سے اور بم سے زیادہ خطرناک ہو گئی ہے. کیونکہ جو اکثریت ہے جو وہ جاہلوں کی ہے، وہ پاکستان کے لیے بھی خطرناک ہیں، اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھی. اور یہ لوگ اسلام کے نام پہ بھی ایک دھبا ہیں، کیونکہ ان کے نام مسلمانوں والے ہیں، لیکن ان کی جو حرکتیں ہیں ان کا کسی بھی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس کے ذمہ دار ہیں ہمارے حکمران، ان کی پالیسی، کیونکہ انہوں نے آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے آج تک کوئی پالیسی ہی نہیں بنائی. اور جتنی آبادی ہے اتنے ان کے پاس نہ عقل ہے، نہ اہلیت ہے، نہ وسائل ہیں کہ وہ اس آبادی کو تعلیم دے سکے، تربیت دے سکے، سیوک سینس سکھا سکیں، تہذیب دے سکیں، اور کارآمد شہری بنا سکے. تو کارآمد شہری کے بجائے یہ لوگ دنیا کے بیکار ترین لوگ ہیں، یہ پاکستان پہ اور دنیا پہ بوجھ ہیں. تو ویلو کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں؟ یہ جو توبہ ٹیک سنگھ میں جو باپ اور بھائی نے اتنی گھناؤنی حرکت کی، تو آپ کے خیال میں ان کو کیا سزا ہونی چاہیے؟ میرے خیال میں تو ان کا ننو کاٹ دینا چاہیے، اور ان کو جو سزا دینی چاہیے وہ ٹی وی پہ، نیوز چینل پہ دکھانی چاہیے، تاکہ اس قسم کی جو نیچ قسم کے لوگ ہیں وہ عبرت پکڑیں اور ان کو ڈر لگے، تاکہ جو معصوم پاکستانی ہیں، چھوٹے بچے ہیں،
वो महफूज रह सकें। क्योंकि पाकिस्तान में पिछले जो है वो 4 साल में 15,000 लड़कियों का रेप हुआ है और यहाँ पे हर 2 घंटे में एक छोटे बच्चे का रेप होता है। तो देखें कि कितना यहाँ पे आगे का आगे बिगड़ा हुआ है। वीलॉग के बारे में आप कमेंट्स कर सकते हैं। इसके अलावा वीलॉग को लाइक करते हैं। शुक्रिया आपका, प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए।